अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा खान। जैसा कि आपको मालूम है, पाकिस्तान दिस वीक में हम लेते हैं जायज़ा सियासी, कारोबारी और दीगर सरगर्मियों का। इस हफ्ते भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ताज़ा और मुनफरिद रिपोर्ट्स। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोर कमांडर हाउस लाहौर पहुँच गए, जहाँ उन्होंने अस्करी क़यादत से मुलाकात की और इजहार यकजहती किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि जलाव, घेराव और पुलिस फोर्स पर पथराव करने वाले अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोर कमांडर हाउस लाहौर पहुँच गए, जहाँ उन्होंने अस्करी क़यादत से मुलाकात और इजहार यकजहती किया। वज़ीर आज़म का कहना था कि जलाव, घेराव और पुलिस फोर्स पर पथराव करने वाले अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाई जारी है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आज़म दौरा जिना हाउस के बाद सर्विसेज अस्पताल पहुँचे, जहाँ उन्होंने गुज़िश्ता दिनों जलाव, घेराव और हंगामा आराई के दौरान जख्मी होने वाले DIG ऑपरेशंस अली नासिर समेत दीगर जख्मी अहलकारों की अयादत की। इस मौके पर निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी भी उनके हमरा थे। इस मौके पर वज़ीर आज़म ने जख्मी अफसरान और जवानों के बुलंद हौसले को सराहते हुए कहा कि आपने तहम्मुल और बर्दाश्त का मुजाहरा करके फ़र्ज शनासी की आला मिसाल कायम की है। कौम को आप पर फ़ख्र है। आप कौम के हीरो हैं, जिन्होंने सियासी जत्थे के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाया। कानून की अमलदारी को यकीनी बनाने के लिए आपने जज्बे और अज़म से फ़राइज़ सर अंजाम दिए। बाद अज़ा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सरबराही में पंजाब सेफ सिटीज़ अथॉरिटी के हेड ऑफिस में अमन व अमान से मुतालिक अहम इजलास हुआ, जिसमें निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी, वफाकी सूबाई सेक्रेटरीज, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और दीगर आला हुक्काम शरीक हुए। इजलास में अमन व अमान की सूरत हाल का जायजा लिया गया, जबकि वज़ीर आज़म को आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किए गए इंतजामात और शर पसंदों के खिलाफ जारी इक़दामात पर ब्रीफिंग दी गई। इमरान खान की अल-कादिर ट्रस्ट केस में 2 हफ्तों के लिए अबूरी जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का कहना है कि आइंदा समात पर हम दलाइल सुनकर जमानत मंजूर या खारिज करने का फैसला करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब को इमरान खान की गिरफ्तारी से रोक दिया। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन PTI इमरान खान की अल-कादिर ट्रस्ट केस में 2 हफ्तों के लिए अबूरी जमानत मंजूर कर ली। मियां गुल हसन औरंगजेब की सरबराही में जस्टिस समन रिफत इम्तियाज पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने अल-कादिर ट्रस्ट केस में इमरान खान की दरख्वास्त जमानत पर समाअत की। इमरान खान हाई कोर्ट में पेश हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत शुरू हुई तो कमरा अदालत में इमरान खान के हक में नारे लगाए गए। नारे लगाने पर जजेस ने इजहार बरहमी किया और अदालत से उठकर चले गए। इस मौके पर मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि इस तरह नहीं चलेगा, ये कोई तरीका नहीं, मुकम्मल खामोशी होनी चाहिए। जिसके बाद अदालत की जानिब से केस की समाअत में जुमे की नमाज का वक्फा कर दिया गया। अदालत में नमाज जुमा के वक्फे के बाद समाअत का दोबारा आगाज किया गया तो ख्वाजा हारिस ने दलाइल देते हुए कहा कि ये इमरान खान की जमानत क़बल अज़ गिरफ्तारी और हिफाजती जमानत की दरख्वास्त है। हमने एक और दरख्वास्त में इंक्वायरी रिपोर्ट की कॉपी मांगी हुई है। हम चाहते हैं कि नैब को इंक्वायरी रिपोर्ट की कॉपी फराहम करने का हुक्म दिया जाए। नैब की इंक्वायरी रिपोर्ट का अखबार से पता चला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस की वक्फे के बाद समाअत से कबल एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जहांगीर जदून और PTI के वकील सैफुर रहमान के दरमियान तल्ख कलामी हुई। इमरान खान कमरा अदालत में खड़े हो गए और कहा कि तमाम लोग पुरअमन रहें और अदालत के एहतराम को मलहूज़े खातिर रखें। इमरान खान ने एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जहांगीर जदून से माफ़ी मांग ली। इमरान खान को देखते हुए PTI के वकील सैफुर रहमान ने भी जहांगीर जदून से माफ़ी मांग ली। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने समाअत से कबल गिरफ्तारी के खदशे के पेश नज़र अपनी लीगल टीम से रब्ता किया। इमरान खान ने वकील हामिद खान से रब्ता करके कहा है कि पंजाब पुलिस मुझे गिरफ्तार करने के लिए बाहर खड़ी है। इमरान खान ने कहा, मैं आपको तमाम सूरत हाल से आगाह कर रहा हूँ। मुझे दोबारा गिरफ्तार किया गया तो वही रद्द अमल आएगा। मैं नहीं चाहता कि दोबारा ऐसी सूरत हाल पैदा हो। आप सूरत हाल के हवाले से तैयारी करें। चेयरमैन PTI की जानिब से उनके वकला ने अल-कादिर ट्रस्ट केस में जमानत के अलावा 4 दीगर दरख्वास्तें भी दायर की। दरख्वास्त में इस्तदा की गई इमरान खान के खिलाफ जितने मुकदमात दर्ज हो चुके उनकी तफसीलात फराहम की जाए और उन तमाम मुकदमात को यकजा कर दिया जाए। अल-कादिर ट्रस्ट से मुतालिक केस में इमरान खान की दरख्वास्त जमानत दायर की गई। दरख्वास्त में चेयरमैन नैब को फरीक बनाया गया है। दूसरी जानिब कौमी एहतसाब ब्यूरो ने आज ही अदालत में दरख्वास्त जमानत की मुखालफत का फैसला कर लिया। डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब सरदार मुजफ्फर चीफ जस्टिस की अदालत में मौजूद हैं। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हमजा बेगुनाह करार केस की मजीद समाअत 24 मई तक मुलतवी कर दी गई। नैब ने मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की सप्लीमेंट्री रिपोर्ट एहतसाब अदालत में जमा करा दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। नैब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी अहलिया नुसरत शहबाज और हमजा शहबाज समेत
دیگر کو منی لانڈرنگ ریفرنس میں بے گناہ قرار دے دیا۔ نیب لاہور نے وزیراعظم شہباز شریف اور ان کے اہل خانہ سمیت دیگر کے خلاف منی لانڈرنگ کا ریفرنس دائر کر رکھا ہے۔ قومی احتساب بیورو نے منی لانڈرنگ ریفرنس کی سپلیمنٹری رپورٹ احتساب عدالت میں جمع کرا دی۔ احتساب عدالت کے جج قمر الزمان نے سماعت کی اور کیس کی مزید سماعت 24 مئی تک ملتوی کر دی۔ قبل ازیں لاہور کی خصوصی عدالت نے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کی جانب سے بنائے گئے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں وزیراعظم شہباز شریف اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی درخواست منظور کرتے ہوئے انہیں مقدمے سے بری کر دیا تھا۔ منی لانڈرنگ کے مذکورہ ریفرنس میں نیب نے شریف خاندان کے بے نامی بینک اکاؤنٹس کا سراغ لگانے کا دعویٰ کیا تھا، جس کے ذریعے انہوں نے اپنے ذاتی بینک اکاؤنٹس میں اربوں کی جعلی ترسیلات وصول کیں۔ ان کے علاوہ غیر ملکی پے آرڈر کے ذریعے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی گئی، جو ان کے بیٹوں حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز کے ذاتی بینک اکاؤنٹس میں جمع کرائے گئے۔ چین میں تیار کیے جانے والے 2 جنگی جہازوں کی پاک بحریہ میں شمولیت۔ دونوں جہاز جدید ترین ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی سے لیس ہیں، جنگی حالات میں مؤثر کارروائی کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چین میں تیار کیے جانے والے 2 جنگی جہاز PNS ٹیپو سلطان اور PNS شاہجہاں پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل ہو گئے۔ ترجمان پاک بحریہ کا کہنا تھا کہ دونوں جہاز جدید ترین ہتھیاروں اور ٹیکنالوجی سے لیس ہیں اور دونوں جہاز ہر قسم کے جنگی حالات میں مؤثر کارروائی کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور روایتی کمانڈ اسکروس جہازوں کے کمانڈنگ آفیسرز کے حوالے کی۔ تفصیلات کے مطابق پاک بحریہ کے ترجمان کی جانب سے بیان میں کہا گیا کہ پاکستان کے لیے تعمیر کردہ 2 جدید جنگی بحری جہازوں PNS ٹیپو سلطان اور PNS شاہجہاں کی پروقار کمیشننگ تقریب چین کے ہیڈونگ زونگھا شپ یارڈ شنگھائی میں منعقد کی گئی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے امیر البحر نے اس بات پر روشنی ڈالی کہ PNS ٹیپو سلطان اور PNS شاہجہاں کی کمیشننگ پاک چین دوستی میں ایک نئے باب کا آغاز ہے، جو اعتماد، احترام اور باہمی تعاون کے ستونوں پر مضبوطی سے قائم ہے، اور یہ ہمارے دفاعی تعاون سے ظاہر ہے۔ مہمان خصوصی نے واضح کیا کہ ٹائپ AP054 راجٹ کی تکمیل سمندری خطرات کا جواب دینے اور خطے کے امن و استحکام میں کردار ادا کرنے کی صلاحیتوں کو مضبوط کرنے کی طرف ایک اہم قدم ہے۔ امیر البحر نے مزید کہا کہ عوامی جمہوریہ چین کے تعاون سے پاک بحریہ نے اپنی قوت اور صلاحیتوں میں اضافے کے لیے خاطر خواہ اقدامات کیے ہیں۔ نیول چیف نے وبائی چیلنجز کے باوجود منصوبے کی بروقت تکمیل کے لیے سیسٹن بومٹیک چینی بحریہ ہیڈونگ زونگھا شپ یارڈ اور CSTC سمیت بحری جہازوں کی تعمیر میں شامل تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشترکہ کوششوں کو سراہا۔ چین میں تعینات پاکستان کے سفیر اور ہیڈونگ زونگھا شپ یارڈ کے حکام سمیت اعلیٰ سول اور عسکری شخصیات نے تقریب میں شرکت کی۔ پاکستان اور چین کے درمیان پاک بحریہ کے لیے 4 ملٹی رول فریگیٹس کی تعمیر کا معاہدہ 2018 میں ہوا تھا، جس کے تحت پہلے 2 بحری جہاز PNS اطغرل اور PNS تیمور 2022 میں پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل ہوئے۔ ان جہازوں کی تعمیر جدید اسٹیلتھ ڈیزائن پر کی گئی ہے، جس میں سمندری خطرات سے نمٹنے کے لیے بیک وقت متعدد بحری آپریشنز انجام دینے کی صلاحیت موجود ہے۔ 4000 ٹن وزنی یہ جہاز تکنیکی طور پر جدید اور انتہائی قابل پلیٹ فارم ہے، جن میں سطح سے سطح، زمین پر حملہ، سطح سے ہوا اور زیر آب حملہ کرنے کے ساتھ ساتھ نگرانی کی وسیع صلاحیت موجود ہے۔ یہ بحری جہاز سمندری تجارتی گزرگاہوں کے تحفظ میں اپنا کردار ادا کرتے ہوئے ڈیٹرنس اور خطے میں خطرات سے بچاؤ کے لیے کردار ادا کریں گے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔